बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो है ना माशाल्लाह जुमे का दिन है, हमारी जो है ना छुट्टी है। हफ्ते में तकरीबन जो है ना 2 छुट्टियां होती हैं। बिल्कुल जो है ना काम नहीं आता है। बाकी दिनों में जो नहीं समझ नहीं आ रहा कि काम कहाँ चला गया। बाकी जो है ना दुआ है अल्लाह पाक जो ना हर मुसलमान के काम है बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। जुमे के दिन जो है ना हमें कसरत से दरूद इब्राहीम पढ़नी चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला लेकिन सफाई करते हैं और इनके शीशा वगैरह में पानी डालते हैं, फिर जो है ना अच्छी तरह से कपड़ा लगा कर सफाई करेंगे। 2 दिन होने वाले हैं, गाली को सलफ भी नहीं लगाया, वो भी लगाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो बस अपनी गाड़ी को साफ कर रहा था, फिर जो है ना अचानक फोन आया कि काम आया हुआ है, काम पे जाओ। बस अल्लाह पाक का शुक्र है कि काम आ गया। अभी जो है ना गाड़ी लोड कर रहे हैं, आप देख सकते हैं ये 18 केजी वगैरह जो है ना 18 से कम 15-10 केजी के लगभग जो है ना बॉक्स का वजन है, वहीं रख रहे हैं गाड़ी में। फिर जो है ना इसके बाद लोकेशन लेकर जो है ना वहाँ पे पहुँचा देंगे। बस खुदा जो है ना वहीं से रिस्क देता है जहाँ जो है ना इंसान की सोच खत्म होती है। मेरे तो जहन में भी नहीं था, क्योंकि जुम्मे वाले दिन छुट्टी होती है। बस ये जो ड्राइवर लोग होते हैं ना, उनको कहा होता है कि यार कहीं छोटा मोटा कोई काम आ जाए हमें बता दिया करो। ये जो है ना 3 लोग हैं, मैं भी इनके साथ जो है ना हेल्प कर रहा हूँ। बिल्कुल जो है ना मैं सामान इस लोकेशन पे लेके आ गया हूँ। ये अमेज़न है, वेयर हाउस है सब। और उस तरफ लास्ट में जो है ना नून वाले भी थे। जो है ना ये जो है ना वर्दी और जो है ना शूज का होना लाजमी है, या जो है ना एंट्री नहीं होने देते। ये हो गया जी शूज। साथ हेलमेट भी रखते हैं, कहीं कहीं जो है ना हेलमेट की भी जरूरत होती है किसी जगह पे। आज जो है ना जुम्मे का दिन है, हमने सोचा कि रश नहीं होगा, रश तो बहुत है। ये पिछली बार आए थे ना खाना साथ नहीं लेके आए थे, अब जो ना पता चल गया यहाँ पे कुछ नहीं मिलता, ये उधर से लेके आए हैं। ये रोटी और ये ना चावल वगैरह है। पिछली बार जो है ना बहुत ज्यादा भूख लगी थी, आज जो है ना माशाल्लाह संभल के आए हैं। तो जो लड़का आया था ना उसने जो है ना पेपर बनवा लिए हैं। उन लोगों ने कहा कि अभी इंतजार करो। तो आज तो जुम्मा है, यहाँ जो है ना रेस्टोरेंट वगैरह कफ्तेरा वगैरह कुछ नहीं होता। जो यहाँ आते हैं ना वो अपना सामान साथ लेकर आते हैं खाने पीने का। तो आज नमाज भी ये आप सामने देख सकते हैं, वेटिंग रूम है, इसमें बाथरूम वगैरह हर, और जो ना छोटी सी मस्जिद भी होती है, वहीं पे जो है नमाज अदा करेंगे। ये जो भाई है मेरे साथ आया यहाँ पे जो है ना सामान के लिए, इसको और बाप ने मेरे साथ भेजा है। थोड़े बहुत ना इनसे सवाल पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? तैमूर खान। तैमूर भाई। तैमूर भाई कहाँ से हैं? रावलपिंडी इस्लामाबाद से। रावलपिंडी से। कितना अरसा हो गया यहाँ पे? यहाँ पे अभी हुआ है कोई 3रा महीना है। 3रा महीना है जी। ये सैलरी क्या देते हैं? 2000 जी। अब वीजा है या विजिट पे आया हो? विजिट पे आया था, 1 महीना घूमा फिरा हूँ। उसके बाद मेरा 30 दिन घूमा फिरा हूँ। उसके बाद काम मेरा मुझे मिला है कंपनी में, चाइनीज कंपनी है याब लॉजिस्टिक की। हाँ ये कंपनी अच्छी है, चाइनीज वाली कंपनी अच्छी है, वहाँ पे सैलरी देते हैं। उधर से मेरे अभी और मेरा वीजा भी अप्रूवल के लिए दिया हुआ उन्होंने, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि 10-1 दिन में मेरा वीजा लग जाएगा। अच्छा, यहाँ आके दुबई कैसा लगा? दुबई आके बहुत अच्छा लगा, लेकिन दुबई में जो गर्मी है ना, इधर एक तो ये है कि आपको ठंडा पानी नहाने के लिए नहीं मिलता, नहाने के लिए आपको गर्म पानी मिलता है। गर्मी में यहाँ पे गर्मी बहुत ज्यादा है और कुछ भी, लेकिन जब 3 महीने है उसके बाद मौसम अच्छा हो जाएगा। और गर्मी को इस वजह से ना, क्योंकि बाहर पाकिस्तान में आपको पता है हालात कैसे हैं, इस वजह से इधर आए हैं। और इधर बस लगे में काम कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 8 घंटे काम करते हैं और बस यही करते हैं। जब मैं इनके जो है ना जिस जगह पे ये लड़का काम करता है उस जगह पे आया था, इसने मुझसे मोबाइल से सिग्नल लिए अपने वालिद से या घर वालों से बात करता था।
پچھلے تقریباً دوسرا ہفتہ شروع ہے اس کے جو نا والد فوت ہو چکے ہیں. آپ لوگ بھی ان کے لیے دعا کر دیں. جتنے مسلمان فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے آپ دعا کیا کریں. ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا اس کے گناہ معاف کر دے. اس لڑکے نے کہا کہ مجھے جو نا ابو مجھ پر جو ہے نا راضی تھا. اس نے مجھے اس کا شوق تھا کہ میں نا دبئی آؤں. دیکھو نا انسان سوچتا کیا ہے اور ہوتا کیا ہے. یہ بیچارے یہاں پہ اس کا کوئی ویزا نہیں تھا اس لیے یہ نا پیچھے نہیں جا سکا. بس آپ لوگ دعا کریں جتنے جو ہے نا فوت ہو چکے ہیں اللہ پاک جو ان کی بخشش کرے, ان پر جو ہے نا اپنی رحمت کرے اور جو ہے نا ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آمین سبحان. جی کچھ چیزیں یہ بتانا چاہتا ہے. بس بھائی یہ دبئی میں آنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. یہ گرمی شرمی تو ہر جگہ ہوتی ہے, لیکن بس ایک مشکل سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے. وہ یہ مشکل ہوتی ہے کہ اگر آپ کے کوئی پیچھے فوت ہو جاتا ہے یا کوئی, جیسا کہ میرے والد پچھلے جمعے کو فوت ہو چکے تھے, تو بہت ہی نائس اچھے انسان تھے. آپ سب میرے بھائی ان کے لیے دعا کریے گا. اور میں نہیں جا سکا. بس یہ ایک آپ کو دکھ برداشت کرنا پڑتا ہے. یہ دکھ جب آپ برداشت کر لیتے ہیں اس کے بعد آپ کو ہر دکھ برداشت کرنا ہے. ہر تکلیفیں جو بھی آتی ہیں آپ کی زندگی میں وہ آپ کو برداشت کرنے کی ہمت پیدا ہو جاتی ہے. باقی ہے کہ جانا تو سب نے ہے دنیا ہے, تو کسی نے آگے جانا ہے, کسی نے پیچھے جانا ہے, کسی نے بعد پہلے جانا ہے, کسی نے کیا کب جانا ہے. لیکن آپ سب بھائی میرے والد کے لیے دعا کریے گا. یہ میری آپ سے درخواست ہے. جب انسان جو نا یہاں پہ آتا ہے اور یہیں پہ کام کرتا ہے پھر سوچتا ہے کہ والدین کیا ہوتے ہیں. ادھر اکیلا رہ جاتا ہے. سب گالی بلوچی, کوئی کیا کہتا ہے کوئی کیا کہتا ہے, سب کچھ برداشت کرتا ہے. بھائی اللہ پاک آپ کو صبر دے. آپ نماز پڑھا کریں, اپنے ابو کے لیے دعا کیا کریں. باقی جو ہے نا سن کر بہت افسوس ہوا. اللہ پاک سلامت رکھے آپ کو اور آپ کی فیملی کو, صبر جمیل عطا کرے. آمین. تو اس لیے میں کہتا ہوں اپنے جو ہے نا والدین کا کہا مانا کریں. اپنے بزرگ کو جو ہے نا خیال کریا کریں, ان کی جو ہے نا عزت کیا کریں. یہ لوگ جو ہے نا بغیر مطلب کے جو ہے نا آپ کو دعائیں دیتے ہیں. یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو غیر ملک جو ہے نا بہت مشقت اٹھاتے ہیں, بہت سارے جو ہے نا تکلیفوں کے ساتھ سے گزرتے ہیں. آپ لوگ کو ہے نا یہ روزگار اچھا مہیا کرتے ہیں. ان لوگوں نے جو ہے نا طرح طرح لوگوں کو دیکھا ہوتا ہے. یہ لوگ جو ہے نا سب ماحول سے واقف ہوتے ہیں. یہ کیونکہ یہ سب کو جو ہے نا جان چکے ہوتے ہیں, اس لیے ان کا کہا ماننے سے آپ لوگ جو ہے نا بھلائی ہو جاتی ہے. ہم جو ہے نا نہیں جانتے کہ ماحول کیسا ہوتا ہے. یہ لوگ جو ہے نا سب جو ہے نا ماحول کو جانتے ہیں. ان کا جو ہے نا ماحول پر تجربہ بھی ہو چکا ہوتا ہے. دنیا جو ہے نا کیسے گزر رہی ہے, کیسے زندگی بسر کر رہی ہے, یہ سب کچھ ہمارے جو بڑے ہوتے ہیں نا یہ سب کچھ جانتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا اسلام میں بھی ہے کہ ان کی خدمت کیا کریں.